अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जरदारी की एक स्मार्ट मूव ने, एक मास्टर स्ट्रोक ने नून लीग को बंद गली के अंदर बंद कर दिया है। आप अगर यूं कहें कि जरदारी ने नून लीग को उल्टा लटका दिया है तो यह गलत नहीं होगा। आज जो पीपल्स पार्टी की जानब से फैसला किया गया कि देखिए, हम हुकूमत साजी के अमल में नून लीग को सपोर्ट करेंगे, लेकिन हम वफाकी काबीना के अंदर नहीं बैठेंगे। और इसके साथ हम क्या करेंगे? चारों गवर्नर पीपल्स पार्टी के होंगे, स्पीकर पीपल्स पार्टी का होगा, चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का होगा, सदर आसिफ अली जरदारी होगा जो कि पीपल्स पार्टी से है। तो यानी चारों गवर्नर, सारे आईनी ओहदे पीपल्स पार्टी के होंगे और हुकूमत नून लीग की होगी। सारा सियासी गंद, सारा महंगाई की जिम्मेदारी, सारी गवर्नेंस की जिम्मेदारी नून लीग पे आयद होगी। और फिर नून लीग की हुकूमत का रिमोट किसके पास होगा? जरदारी के पास, कि किस तरह वो जब चाहे इस हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल कर दे। दूसरी तरफ अगर ऐसा हो जाता है तो अपोजिशन भी तगड़ी होगी, जिसके अंदर पीटीआई होगी, और पीटीआई एक बड़ी जमात होगी, साथ में दूसरी छोटी जमातें होंगी। यानी अगर ऐसा ही होता है कि नून लीग ही हुकूमत बनाती है तो नून लीग एक सियासी खुदकशी करने जा रही है। पहले ही नून लीग का बेड़ा गर्क हो गया कि नून लीग कहां एक बड़ी जमात से पंजाब तक, उसके बाद पंजाब से भी फारग हो गई, लाहौर से भी फारग हो गई, और नौबत यह आ गई कि 35 से 40 भी नून लीग मेरिट पर सीटें नहीं जीत सकी। इसके बाद यह होगा कि नून लीग एक सीट भी नहीं जीत सकेगी, क्योंकि जरदारी पंजाब के अंदर अपनी जगह बनाना चाहता है। नून लीग से वो सियासी इंतकाम लेके नून लीग को पहले ही वो खत्म कर चुका है, मजीद खत्म करना चाहता है। अब सारे ओहदे, सारे मजे तो पीपल्स पार्टी लूटेगी। बलोचिस्तान के अंदर उनकी हुकूमत होगी, सिंध के अंदर उनकी हुकूमत होगी, गवर्नर उनके होंगे, सदर उनका होगा, स्पीकर उनका होगा, चेयरमैन सेनेट उनका होगा, और ऊपर से कमजोर हुकूमत, और वो भी जरदारी की गुलाम हुकूमत। तो लिहाजा अगर इतना भी अकल हो अब मियां नवाज शरीफ के पास, अगर वो अब भी अपनी सियासत बचाना चाहें और वो होश के नाखून ले, तो उनको पीछे हट जाना चाहिए। जो कि आज शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, फिर एक ट्वीट भी किया कि देखिए, अगर पीटीआई वाले अपनी अक्सरियत शो कर देते हैं तो हम अपोजिशन के अंदर बैठने के लिए तैयार हैं। मुझे नहीं लगता कोई सियासतदान जिसके अंदर थोड़ी सी भी अकल हो वो जरदारी के इस जाल के अंदर आएगा, इस जाल के अंदर वो फंसेगा। लेकिन मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त अंधी हो चुकी है, जिनका सिर्फ ये है, मरियम नवाज कहती पंजाब का मैंने वजीर आला बनना है, और पंजाब का वजीर आला भी किनसे बनना है? पीपल्स पार्टी के 10 वोटों से, क्योंकि खुद तो नून लीग पंजाब के अंदर हुकूमत बना नहीं सकती। तो लिहाजा पंजाब के अंदर भी मोहताजी होगी, और मरकज के अंदर, वफाक के अंदर भी जब चाहे ब्लैकमेल करें, चाहे वो बजट पर मुकर जाए कि हमारी ये डिमांड्स हैं, ये चीजें हमें दें, उसके बाद बजट मंजूर होगा, अदरवाइज नहीं होगा। जब चाहे अपोजिशन करें, जब चाहे मनपसंद कानून साजियां और फायदे लें नून लीग को, बजाय इसके कि एक नाम हो कि शहबाज शरीफ फलाना फलाना वजीर आजम है नून लीग का, इसके अलावा नून लीग को कुछ भी हासिल नहीं होने जा रहा। दूसरी तरफ पीटीआई ने भी अपनी तैयारियां जनाब मुकम्मल कर ली हैं। अभी इस्लामाबाद के अंदर ये खबरें चलना शुरू हो गई हैं कि तहरीक इंसाफ की जानब से वजीर आजम के लिए 2 खवातीन का नाम आ रहा है, कि इन 2 खवातीन ये जो है इस वक्त फेवरेट है, दोनों में से कोई भी वजीर आजम हो सकती है। नंबर 1 शानदाना गुलजार जो कि पेशावर से जीती हुई हैं, और नंबर 2 जरताज गुल जो कि डेरा गाजी खान से जीती हुई हैं। तो इनका नाम भी इस वक्त चल रहा है। फिर आज जमात इस्लामी ने ऐलान कर दिया, उन्होंने कहा अब होगा दमादम मस्त कलंदर, अब कोई उधार नहीं होगा। हम 16 फरवरी को इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ा धरना देने जा रहे हैं। और कल पीटीआई के शेर अफजल मरवत ने भी यही बात की थी कि देखें, हमें इस वक्त बजाय अदालतों में फंसे, बजाय हम जलील होते रहें, हमें इस वक्त सर पर कफन बांधने चाहिए,
اور سر پر کفن باندھ کر اسلام آباد آنا چاہیے اور پھر لگ پتا جائے گا بڑے بڑوں کو کہ کس طرح سے مینڈیٹ چوری کیا جاتا ہے۔ پھر جناب اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو بھی مشورے دیے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ جاوید چودھری میدان میں آئے، انہوں نے کہا کہ عمران خان کا مینڈیٹ تسلیم کر لیں۔ عقل مندی کی بات یہی ہے، عقل اسی میں ہے، حکمت اسی میں ہے کہ عمران خان کا مینڈیٹ تسلیم کر لیں اور اسے حکومت بنانے کا موقع دیں۔ اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر 2-2.5 سال بعد الیکشن کرانا پڑیں گے اور ان میں عمران خان 70 فٹ کا بن کر نکلے گا، یعنی عمران خان کا قد مزید اونچا ہو چکا ہوگا اور آپ مزید زمین کے اندر دھنس چکے ہوں گے۔ تو لہٰذا بہتر یہ ہے کہ ملک کی تمام سیاسی جماعتیں مل کر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گی۔ وہ 70 فٹ کا ہو چکا ہوگا، اس کا سیاسی قد پہلے سے بھی اوپر جا چکا ہوگا۔ آپ نے پہلے بھی کوشش کی کہ آپ اس کا قد چھوٹا کریں، لیکن اس کا قد مزید بڑا، تو لہٰذا اپنے ساتھ زیادتی نہ کریں۔ آج عمران خان نے وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعلیٰ سندھ کا بھی اعلان کیا، پنجاب کے اندر کس کے ساتھ جانا ہے، مرکز کے اندر کس کے ساتھ جانا ہے، اور پھر کے پی کے اندر جماعت اسلامی کے ساتھ جانا ہے، یہ بھی اعلان ہو گیا۔ اور ساتھ ہی عمران خان نے کہا کہ میں بڑا آزاد ہوں، مجھے جیل کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں اپنی قوم کے لیے یہاں رہنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے لیے جو جیل کے اندر بڑی سزا ہے وہ ہے پی ٹی وی دیکھنا، جس پر اسٹیٹ پراپیگنڈا ہو رہا ہے۔ تو جیل کے اندر پی ٹی وی دیکھنا، پاکستان ٹیلی ویژن دیکھنا، یہ میرے لیے سب سے بڑی سزا ہے۔ اور پھر نون لیگ کی جانب سے خبر آئی کہ مریم نواز اگر وزیر اعلیٰ پنجاب بنتی ہیں، این اے 119 جسے وہ پہلے بھی نہیں جیتی ہوئی، وہ چیلنج ہوئی پڑی ہے سیٹ، تو لہٰذا اگر ان کے حق میں فیصلہ رہتا ہے اور وہ سیٹ وہ چھوڑتی ہیں تو پھر خواجہ سعد رفیق کو ٹکٹ ملے گا اور پھر وہ لاہور سے الیکشن لڑیں گے۔ شیر افضل مروت اڈیالہ جیل پہنچے عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے، اور یہ ملاقات بھی بڑی اہم ہونے جا رہی ہے۔ اس کے بعد مزید کلیئرٹی آ جائے گی کہ عمران خان کے کیا منصوبے ہیں، عمران خان نے کیا سوچا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر آ گئی کہ نون لیگ کا صدر کے امیدوار کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت کا فیصلہ، یعنی پیپلز پارٹی کے صدر آصف علی زرداری جن کو وہ صدر بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو نون لیگ اس بارگیننگ کے اندر جو ہے وہ اس کا ساتھ دے گی۔ پھر آج چودھری شجاعت حسین کی رہائش گاہ پر پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں جو حکومت بنانے کا ارادہ رکھتی ہیں اس وقت بظاہر، وہ اب بیٹھیں گی اور مشورے ہوں گے کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن سارے کھیل کے اندر سب سے دلچسپ بات یہ ہوگی الیکشن کمیشن کیا کرتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے، اور سپریم کورٹ کا کیا کردار ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی جو کلیم کرتی ہے کہ ہمارے پاس 180 سیٹیں ہیں فارم 45 کے مطابق، اگر وہ ان کو واپس مل جاتی ہیں تو پھر نون، پی پی، کاف لیگ، ایم کیو ایم سب کا کھیل ختم ہو جائے گا۔ لیکن آج کی سب سے بڑی سٹوری، سب سے بڑی جو پیش رفت ہے وہ یہی ہے کہ سیاست کا بادشاہ، بند کمروں کی سیاست کا بادشاہ، جوڑ توڑ کا بڑا کھلاڑی زرداری، اس نے سب کچھ حاصل کر لیا ہے، سب کچھ اس کے پاس ہے، اور نون لیگ برباد ہو چکی ہے، بیڑا گرک ہو چکا ہے۔ ایک دفعہ رئیس نون لیگ بھی سیاسی خودکشی کرنے کے لیے میدان میں اکیلی کھڑی ہوئی ہے۔ نواز شریف صاحب پہلے ہی گھبرائے ہوئے ہیں، اپنی دونوں سیٹیں نہیں جیت سکے، اور پھر لاہور جو گڑھ سمجھا جاتا تھا نون لیگ کا، وہاں سے ہار گئے، گجرانوالہ سے ہار گئے، اور وہ جو کہا جاتا ہے جی ٹی روڈ کی جماعت ہے، جی ٹی روڈ سے بھی صفایا ہو گیا۔ اب یہ وہ ایک غلط قدم اٹھا کے، اور ایسا قدم جس میں 1 مہینے بھی حکومت کی گارنٹی نہیں ہے، 6 مہینے کی گارنٹی نہیں ہے، جب چاہے وہ حکومت گر جائے اور پتہ نہیں کب عدالتوں سے فیصلے آ جائیں، پی ٹی آئی کے ممبرز بڑھ جائیں اور نواز شریف اور نون لیگ کا بیڑا ہی غرق ہو جائے۔ تو لہٰذا نون لیگ اس وقت ایک اور سیاسی خودکشی کے دہانے پر ہے۔ اتنی سی بھی میں نے جو شروع میں کہا عقل ہو تو اب نواز شریف کو پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔